बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुश आमदीद कहता हूँ। आज 13 मई है और दिन है जुमे का। व्यूअर्स, 3 खबरें हैं जिस पर तफसील से हम बात करेंगे। लंदन में नून लीग का इजलास हुआ, क्या अहम फैसले किए गए और बार बार इमरान खान का नाम क्यों लिया गया इस पूरी मीटिंग के अंदर, इस पर तफसील से हम बात करेंगे। और आपको बताते चलें, DGISPR की स्टेटमेंट जारी होती है और उसके फौरी बाद एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया गया, कुछ सवालात पूछे गए और उनके जवाबात क्या थे और पाकिस्तान के ताकतवर हल्के इस वक्त क्या सोच रहे हैं, ये आपके सामने हम रखेंगे। और आज खान साहब ने अपनी तकरीर के अंदर इस बात का गिला किया या इजहार किया, ये फैसला आपने करना है कि हमने उनको बता दिया था, जो पाकिस्तान के जिम्मेदार हैं, जो रोक सकते थे उस साजिश को जो इस मुल्क के साथ हुई, लेकिन क्या उन्होंने कुछ किया और किस वजीर को उनके पास भेजा गया पैगाम देकर, और अब खान साहब आहिस्ता आहिस्ता क्यों ये तमाम रिवोल्यूशंस कर रहे हैं, इस पर तफसील से हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं, लंदन के अंदर इस वक्त पूरी नून लीग की काबीना मौजूद है। बुनियादी मकसद ये है कि नवाज शरीफ साहब जो उन्होंने कॉल दी थी, वो अपनी तमाम पार्टी के जितने भी कायदीन हैं उनको बुलाकर देख सकें, परख सकें कि अब उनकी क्या सोच है। और इसका बुनियादी मकसद ये भी था, बाज़ लोग ये कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने अपने गम गुस्से का इजहार किया, जैसा मैंने कल भी आपको बताया, और वो बार बार ये कहते रहे कि हमें जल्द इलेक्शन में चले जाना चाहिए था। लेकिन पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर जो खबरें लगी, कहा गया कि जो फैसला इत्तेहाद करेगा तमाम पार्टीज का, वही फैसला कबूल किया जाएगा, उसे माना जाएगा। लेकिन इसके बरक्स मरीम नवाज जलसों में खड़े होकर ये मुतालबा कर रही हैं पूरी नून लीग से, अपने वालिद मोहतरम से, कि हम इस हुकूमत का बोझ नहीं उठा सकते, लिहाजा फौरी इलेक्शन में जाना चाहिए। इस तमाम चीज़ें आपको पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर जो नज़र आ रहा है आप देख रहे हैं। लेकिन इसके बरक्स इन इजलास के अंदर, जो इजलास लंदन में हो रहे हैं, कहानी कुछ और है। कोशिश अब ये की जा रही है कि पहले तो ये चेक किया जाता कि क़यादत क्या सोच रही है, क्योंकि माजी के अंदर नवाज शरीफ साहब सीन से गायब हुए तो बहुत सारी गलतफहमियां पैदा हो गई थी, आपको याद होगा। तो नवाज शरीफ साहब को सियासी तौर पे जिंदा रखने के लिए वेंटिलेटर पर जिस तरह वो मौजूद थे, उनके बयानात जारी करवाए जाते रहे। नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं, नवाज शरीफ साहब की तबीयत खराब है, बहुत जल्द हमारे सामने होंगे, तो एक बयानिया बनाया गया कि नवाज शरीफ साहब सियासी तौर पर जिंदा है। फिर हमने उनकी तकरीरें सुनना शुरू कर दी, पाकिस्तान के मीडिया ने उसका बैन किया। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो वक्त भी आया जब वो ट्विटर पर एक्टिव हो गए, और फिर जो एक कन्फ्यूजन थी ग्रुप्स के दरमियान, और जो इस वक्त धड़ेबंदी नून लीग के दरमियान हो गई थी, उसको कम करने की कोशिश की गई। ये वो पहली कड़ी थी जिसको हमने दोबारा देखा आज लंदन के अंदर, जब नवाज शरीफ साहब ने अपनी पूरी काबीना को, अपने तमाम कायदीन को लंदन तलब किया। व्यूअर्स, दूसरा बुनियादी मकसद ये था कि नवाज शरीफ साहब ने जो आज का जो इजलास हुआ है, उसमें जो असूली फैसला किया गया, वो बार बार इमरान खान का नाम लेते रहे कि इसको रोकना है, इसके रास्ते में रुकावटें डालनी है, इसे अगर गिरफ्तार भी करना पड़ा तो इसे गिरफ्तार किया जाएगा, अगर इसको नज़रबंद भी करना पड़ा तो इसे नज़रबंद किया जाए। और वो ये बार बार इमरान खान का नाम लेकर कहते रहे। और अपने तमाम जो लोग उनके साथ मौजूद थे, उन्होंने ये भी गिला किया कि हमें क्या ज़रूरत पड़ी है कि हम इस मईशत को, जो किसी और ने तबाह की और सारा इल्ज़ाम हम पर आ रहा है, हम इससे कैसे बच सकते हैं। और ऐसा लगा, जिन लोगों से मेरी बात हुई, जो इस मीटिंग के अंदर मौजूद थे, और उन्होंने ऑफ द रिकॉर्ड ये सारी बातें, यानी अपना नाम ना जाहिर करने की शर्त पे, ये मुझे कहा कि आप इसे रिपोर्ट इस हद तक ज़रूर कर सकते हैं कि आप हमारा नाम डाल लें। नवाज शरीफ साहब को इमरान फोबिया हो गया है। नवाज शरीफ साहब अब परेशानी के आलम में ये बैठे हुए हैं और ये इस बात का फैसला नहीं कर पा रहे कि इस गर्दाब से निकलना कैसे है, इस मंझधार से आगे बाहर कैसे अपनी पार्टी को लेकर आए, क्योंकि नून लीग के लिए बहुत मुश्किल होगा फैसले करने आने वाले दिनों के अंदर। हर गुजरता दिन नून लीग के लिए मौत साबित हो रहा है, याद रखिएगा। फैसले आसान नहीं होंगे, फैसले करने पड़ेंगे, मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे। और मैं आपको एक बात बताऊं, स्ट्रैटेजी अब ये खिली जा रही है कि सामने मरीम नवाज तनकीद करेंगी, नून लीग की पूरी पार्टी को पर तनकीद करेंगी, अपने चचा जान पर तनकीद करेंगी, काबीना पर तनकीद करेंगी, क्योंकि नवाज शरीफ साहब बतौर पार्टी की आदत तनकीद नहीं कर सकते, लोगों को लंदन बुला सकते हैं। जिस तरह लोगों ने कहा कि वो हमारे पार्टी के कायद हैं, उनसे मशवरा करना था और ये मुलाकात ड्यू थी, मरीम औरंगजेब ने कहा, लिहाजा हम चले आए, उन्होंने कॉल दी। लेकिन याद रखिएगा, स्ट्रैटेजी अब ये खेली जा रही है। आज की मीटिंग के अंदर व्यूअर्स, इमरान खान का नाम बार बार जहां पर लिया गया, वहां पर यह भी पूछा गया कि इसको रोकने के लिए क्या फैसला किया जाए,
क्या हिकमत अमली अपनाई जाए, तो उसमें सबसे पहले जो फैसला किया गया है कि मुमकिन तौर पर इमरान खान को नजरबंद कर दिया जाएगा। आपको याद होगा खान साहब ने अभी तकरीर से पहले शेर रशीद साहब रोस्टरम पर आए, उन्होंने ये बात कही कि इमरान खान की गिरफ्तारी हो सकती है, नजरबंद किया जा सकता है, ऐसी इत्तलात आ रही हैं। याद रखिएगा पाकिस्तान में जब वुज़रा अपनी मिनिस्ट्रीज के अंदर मौजूद होते हैं तो कहीं ना कहीं इनके ताल्लुकात भी जिंदा रहते हैं। लोग घरों को चले जाते हैं लेकिन ताल्लुकात खत्म नहीं होते। लोगों ने बता दिया है, इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज ने बता दिया है, वो लोग जो इन एजेंसीज के अंदर मौजूद थे उन्होंने ये पैगाम पहुंचा दिया कि खान साहब की गिरफ्तारी किसी न किसी लेवल के ऊपर हो सकती है। व्यूअर्स, आपको ये बताते चलें कि अब जो एजेंसीज की रिपोर्ट्स आ रही हैं ये कोई अच्छी रिपोर्ट्स नहीं है। राना सनाउल्लाह बार बार ये कहते हैं कि मैं चाहूं तो 20 लोग भी ना निकलें, 20,000 लोग भी जो हैं वो इमरान खान के लिए लाना मुश्किल हो जाएगा, 20 लाख तो बहुत दूर की बात है। वो क्यों कह रहे हैं? एजेंसीज ने रिपोर्ट किया है कि खान साहब जब घर से निकलेंगे तो हर शहर से काफिले निकलेंगे और ये काफिले एक समंदर की शक्ल इख्तियार कर जाएंगे और फिर अगर ये तमाम लोग, इन्हें ना रोका गया, इनके शहरों तक इन्हें कॉर्डन ऑफ ना किया गया तो इस्लामाबाद के अंदर लोगों को रोकना नामुमकिन हो जाएगा। और फिर यह भी मुमकिन है कि इस सिचुएशन के अंदर शरपसंद अनासिर एक्टिव हो जाएं और मुल्क के अंदर शायद कोई बड़ा नुकसान हो जाए और फिर पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को इंटरवीन करना पड़ेगा। आज के इस इजलास के अंदर तमाम सूरत हाल का जायजा लिया गया और आपको ये बताते चलें जो बाद में बाहर आकर राना सनाउल्लाह साहब ने बात भी की, लेकिन उससे पहले आइन शिकनों का जिक्र हुआ कि क्या स्ट्रेटेजी है। स्ट्रेटेजी नंबर 2 ये भी थी कि जहां पर नजरबंद किया जाएगा वहां पर इमरान खान पर आइन शिकन का लेबल लगाकर, आइन शिकनी का इल्जाम लगाकर उन्हें गिरफ्तार भी किया जा सकता है और उनके ऊपर मुकदमात भी दर्ज किए जाएंगे। और ये भी आपको बता दूं कि ये आइडिया फ्लोट किया गया राना सनाउल्लाह की तरफ से और राना सनाउल्लाह साहब से ऑप्शंस भी मांगे गए, जिसमें उन्होंने जो ऑप्शन नंबर 1 दिया वो ये था कि हम इनके खिलाफ कोई कार्रवाई करेंगे। आज सवाल ये किया गया, याद रखिएगा लंदन के सहाफ़ी वैसे सहाफ़ी नहीं है जहां जो अपनी मर्जी से सवाल करें, उनकी मर्जी कहीं और से चलती है और जिनकी पार्टी है लिहाजा मर्जी भी उनकी होगी, रिपोर्टिंग भी उनकी होगी, सवालात भी उनके होंगे और जवाबात भी उनकी मर्जी के होंगे। मैंने पिछले 2 सालों में लंदन की रिपोर्टिंग के अंदर ये रंग देखा है, इन सहाफ़ियों का ये रंग देखा है, इन सियासतदानों का जिन्होंने इस किस्म की रिपोर्टिंग की। आज सवाल पूछा गया कि क्या इमरान खान को गिरफ्तार किया जा सकता है। याद रखिएगा जब कोई पैगाम देना हो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली तो ये तरीकाकार अपनाया जाता है। जवाब ये आया कि जिसकी गिरफ्तारी बनती होगी उसकी गिरफ्तारी की जाएगी। इमरान खान की गिरफ्तारी का जो पैगाम है वो दे दिया गया है इनडायरेक्टली और ये भी आपको बता दें कि प्लान का ये हिस्सा है कि आइन शिकनों के खिलाफ मुकदमात होंगे, कार्रवाई की जाएगी और 4-5 लोगों को जब नजरबंद कर दिया जाएगा तो इनका ये ख्याल है, याद रखिएगा, कि शायद इमरान खान की ये तहरीक जो अब चल निकली है, जिसको अब रोकना मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन है, अब ये ऐसे ओछे हथकंडे अपनाएंगे। और याद रखिएगा व्यूअर्स, जो गलत असेसमेंट हुई स्क्रिप्ट राइटर्स से, जो गलत असेसमेंट हुई पाकिस्तान की 14 जमातों से, सियासी जमातों से, सियासी पंडितों से, अब ये दोबारा गलती नून लीग करने जा रही है और इसका ये जो रेड लाइंस हैं जब ये क्रॉस करेंगे तो आप यकीन करें इतना आसान नहीं होगा खान साहब को नजरबंद करना। प्लान 2 तरतीब दे दिया गया है, प्लान 3 भी तरतीब दे दिया गया है। जैसा खान साहब ये कहते थे ना कि मेरे पास ऑप्शंस बहुत सारे हैं और मैं सरप्राइजेस दूंगा। अगर खान साहब को, इमरान खान को, जो इस पाकिस्तान के पिछले 4 दहाइयों के अंदर जो बड़े लीडर्स उभरे हैं उनमें खान साहब का नाम जो है, बल्कि अगर कहा जाए कि कायद आज़म के बाद अगर कोई लीडर इस मुल्क के अंदर आया जिसने इस कौम को जगाया, सियासतदान नहीं लीडर की बात कर रहा हूँ, तो खान साहब का नंबर जो है वो टॉप के ऊपर है। और खान साहब को अगर हाथ भी लगाया गया तो वो लोग जो जलसों में अपनी मर्जी से आते हैं, जिन्हें कोई लालच देकर नहीं बुलाया जाता, वो मर्जी से आते हैं, बच्चे अपनी मर्जी से आते हैं, यूथ अपनी मर्जी से बाहर निकल रही है, अगर हाथ लगाया गया, नजरबंद किया गया तो यकीन करें इस हुकूमत का चलना और पाकिस्तान के जितने भी वो लोग जो इस रास्ते को रोकने की कोशिश करेंगे उनका चलना नामुमकिन हो जाएगा। याद रखिएगा इस पूरी सिचुएशन के अंदर पैगामात दिए जा रहे हैं। आपने आज देखा होगा मैं थोड़ा सा एग्रेसिव हो गया हूं और मेरी टून भी ऐसा ऐसा जो है वो बढ़ रही है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो खबरें अंदर से आ रही हैं, जो हिकमत अमली अपनाई जा रही है, शायद ये पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं होगी। आज डॉलर कहाँ पे खड़ा है, पाकिस्तान की मईशत कहाँ पे खड़ी है, अमरीकी सफीर पाकिस्तान आ रहा है और जहां तक ताल्लुक है फरजंदे जरदारी का, वो किसी और का आलाकार बनकर बैठा हुआ है। ये पाकिस्तान के सके नहीं हैं, ये अपने खानदानों के सके हैं। ये फसीलें ऊंची होंगी। बिलावल भुट्टो जरदारी का खानदान हमेशा ये समझता है कि वो
سندھ کے اندر اپنی جاگیر بنا کر اسی طرح کام کرتا رہے گا. لیکن یاد رکھیے گا یہ تحریک جس کا آغاز خان صاحب نے کر دیا ہے, اٹس اے سافٹ ریولوشن. یہ میں نہیں کہہ رہا, کہ پاکستان کا بچہ یہ کہہ رہا ہے. آپ نکلیں باہر اور پاکستان کے اندر کسی بھی بچے سے بھی پوچھیں کہ ملک کا اس وقت لیڈر کون ہے, تو وہ آپ کو خان صاحب کا نام لیتا ہوا نظر آئے گا. وہ یہ نہیں کہے گا کہ نواز شریف لیڈر ہے, وہ یہ نہیں کہے گا کہ زرداری لیڈر ہے. ان کی کرپشن, ان کے کرتوت آج بچے کی زبان پر ہیں کہ انہوں نے اپنی زندگیوں میں, سیاسی زندگیوں میں پاکستان کو کیسے لوٹا. ویورز, انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب جس طرح اس وقت بیان دے رہے ہیں, رانا صاحب کو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ وقت ان پر بھی آ سکتا ہے. اور انٹرسٹنگ بات یہاں پر یہ بھی ہے کہ جب ان سے سوال کیا گیا کہ آپ کیا کہیں گے ڈی جی آئی ایس پی آر کے بیان کے حوالے سے, تو انہوں نے بڑی معصومیت سے کہا, بڑی ان کی مونچھیں ہیں, اور بڑی معصومیت سے مسکراتے ہوئے یہ کہا کہ جہاں تک قومی تقاضوں کا تعلق ہے تو ان کا بیان قومی تقاضوں کے عین مطابق ہے. تو خدا را آپ یہ بات مریم نواز کے کان میں کیوں نہیں کہتے؟ یہ بات آپ بطور وزیر داخلہ مریم نواز کو کیوں نہیں کہتے ہیں؟ انسٹیڈ کہ آپ انہیں وی آئی پی قسم کا پروٹوکول دیں, آپ انہیں کہیں کہ جناب آپ کو پاکستان کے اداروں کے خلاف اس طرح بات نہیں کرنی چاہیے. ویورز, پچھلے 3 روز کے اندر آرمی کے خلاف, آرمی جنرلز کے خلاف, کور کمانڈر پشاور کے خلاف جتنی بھی بات کی گئی نام لے کر, وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگوں نے کی. یہ وہ وتیرہ ہے, وہ طریقہ کار ہے, وہ طریقہ واردات ہے جو اس جماعت نے ہمیشہ اپنایا کہ ایک بھائی گریبان پکڑتا ہے تو دوسرا پاؤں میں پڑ جاتا ہے. یہ وہ طریقہ ہے مفاہمت اور مزاحمت کا جس طریقے سے آگے چل رہے ہیں. لیکن سب سے بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان کے ادارے کس بنیاد کے اوپر ان سیاسی جماعتوں کے ناز نخرے اٹھا رہے ہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ناز نخرے اٹھا کر کوئی جمہوریت کی خدمت کر رہے ہیں, تو یاد رکھیں وقت آپ کو معاف نہیں کرے گا. کردار بدل جائیں گے, چہرے بدل جائیں گے, لیکن آپ کا نام تاریخ میں سیاہ حروف میں لکھا جائے گا اور اسے اب کوئی نہیں روک سکتا. پاکستان کی عوام اب یہ وہ والا پاکستان نہیں ہے جہاں پر ضیاء الحق کا دور ہو یا کوئی اور ڈکٹیٹر جس کا پورا کنٹرول تھا میڈیا کے اوپر, اور جو بات کہی جائے گی وہ چلے گی. آج کا دور سوشل میڈیا کا دور ہے ویورز, اور یاد رکھیں جب الفاظ نکلیں گے وہ اثر بھی رکھیں گے اور دل میں بھی اتریں گے. اور آپ کو بتاتے چلیں آج خان صاحب نے جو دوسرا کام کیا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جن لوگوں کو ہم نے بتایا تھا اس سازش کے حوالے سے کاش وہ کچھ کر لیتے. لیکن ویورز, اس ڈیٹیل میں جانے سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں آج کے اس اجلاس میں جو لندن میں ہوا, جو امپورٹنٹ بات تھی کہ نواز شریف صاحب نے اس بات کا بھی گلہ کیا کہ بھائی میری اپیلوں کا کیا ہوا. یاد رکھیں جب تک اپنے آپ کو نواز شریف صاحب عدالت کے سامنے سرنڈر نہیں کریں گے ان کا کیس آگے نہیں چل سکتا. اس لیے اس کو علیحدہ بھی کر دیا گیا. میری اطلاعات کے مطابق عدالت کا ایک ذہن بن چکا ہے. جو ہم نے دیکھا, جو ریمارکس سنے, اس سے ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کوئی ایسا فیصلہ ضرور ہوگا کہ ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر تمام اپیلیں منظور ہو جائیں گی اور انہیں ریلیف مل جائے گا. یاد رکھیے گا جب آپ میرٹ پہ بات کریں گے تو شاید ریلیف نہ مل سکے, جس طرح ماضی میں ہوا. جو حدیبیہ پیپر کیس تھا, آپ نے اپیل فائل نہیں کی, ٹائم بار ہو گئی اور کہانی ختم ہو گئی. ریکارڈ غائب کر دیں. جو پروسیکیوشن کے جو لوگ ہیں وہ جب نیب کے پیش ہی نہیں ہوں گے, جب انہیں پیش ہونے نہیں دیا جائے گا تو پھر کیا ہوگا؟ کیسز آگے نہیں چلیں گے. ویورز, آج جو دوسری امپورٹنٹ خبر ہے اور خان صاحب نے یہ جو گلہ شکوہ کیا پاکستان کے اداروں سے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس سازش کے حوالے سے پاکستان کے ذمہ داروں کو بتا دیا تھا. اب وہ کس سازش کی بات کر رہے ہیں؟ اب یہ بہت انٹرسٹنگ فیکٹ اس لیے بھی ہے کیونکہ خان صاحب نے اس سے پہلے فوج کے کردار کے حوالے سے بھی بات کی کہ وہ اور پاکستان تحریک انصاف یہ دو ایسی اینٹیٹیز ہیں جو پاکستان کی بقا کے لیے بہت ضروری ہیں, اور جہاں تک باقی سیاسی جماعتوں کا تعلق ہے وہ ملک کے لیے نہیں بلکہ کسی اور کے لیے سوچتے ہیں. مشکل بات اس میں اب یہ ہے کہ تمام لوگ, جو خان صاحب کا جو جملہ تھا نا کہ کوئی رہ تو نہیں گیا, تمام لوگ اکٹھے ہو کر خان صاحب کے خلاف ایک اب جنگ لڑ رہے ہیں, بلکہ خان صاحب ان تمام لوگوں کے خلاف ایک جنگ لڑ رہے ہیں. راستہ بہت مشکل ہے, کٹھن ہے, لیکن اس جنگ کے اندر وہ تمام لوگ جو 22 کروڑ عوام ہے خان صاحب کا ہراول دستہ بن چکی ہے, اور اب وہ سڑکوں پر ہوں گے اور خان صاحب کی اس جنگ کو اپنی جنگ سمجھ کر لڑیں گے, کیونکہ یہ جنگ صرف ایک فرد واحد کی نہیں ہے, یہ عمران خان کی جنگ نہیں ہے بلکہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی جنگ ہے. پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ خان صاحب آج جو معاشی چیلنجز جس کا ذکر بار بار مفتہ اسماعیل صاحب کرتے ہیں, ڈار صاحب کرتے ہیں, نون لیگ کرتی ہے, مریم نواز روسٹرم پہ کھڑے ہو کر جو بار بار آوازیں لگا رہی ہیں,
انہیں یہ تو پسند نہیں ہے کہ مریم بنام اسٹیٹ کی آواز لگے، لیکن جو آوازیں وہ ملک کی معیشت کے لیے اور آرمی چیف کے لیے لگا رہی ہیں، سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ معاشی استحکام ملک کے اندر آئے گا کیسے؟ اس حوالے سے خان صاحب نے بہت پہلے اداروں کو انٹیمیٹ کر دیا تھا، خبردار کر دیا تھا کہ اگر آپ نے یہ سب کچھ کیا تو ملک کے اندر ایک عدم استحکام آئے گا۔ دیکھیں، جب بھی ایک ٹرانزیشن آتی ہے نا، تو حکومت چاہے وہ بالکل ہی 32 سال پرانی کیوں نہ ہو، جنہوں نے 4 حکومتیں اور 15 وزارتیں انجوائے کی ہوں، آپ کو وقت لگتا ہے سمجھنے میں، سسٹم کو سمجھنے میں۔ تو جب یہ فیصلے کیے جا رہے تھے تو اس وقت یقیناً یہ بھی بات بھی سوچنا چاہیے تھا کہ اس سے پاکستان کا نقصان ہوگا یا فائدہ ہوگا۔ آج 1.5 ماہ ہو گئے اس حکومت کو بنے ہوئے، آج بھی یہ سوال زندہ ہے کہ اس حکومت کو گھر بھیجنے کی ضرورت کیا تھی؟ ایسا کون سی انہونی ہو گئی، ایسا کون سا جو پہاڑ سر کرنا تھا کہ آپ نے ایک حکومت کو گھر بھیجا اور ان لوگوں کو بٹھا دیا؟ ورز یاد رکھیے گا، اس سے ملک اور قوم کی خدمت نہیں ہو رہی۔ خان صاحب کی جو اگلی اسٹریٹجی ہے وہ آہستہ آہستہ ان تمام ناموں کو جو پس پردہ تھے سامنے لے کر آ رہے ہیں، اور انہوں نے شوکت ترین کا نام بھی لیا، اور یہ کہتے ہیں کہ جو لوگ سازش روک سکتے تھے انہیں پہلے خود بتایا، پھر وزیر خزانہ شوکت ترین سے کہا کہ جا کر سمجھاؤ۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نیگوشیشنز کہیں نہ کہیں ہو رہی تھی، لوگ بات کر رہے تھے، اسی لیے DGI-SPR بڑے دبے الفاظ کے اندر وہ باتیں کر رہے ہیں کہ جب ہم سے کوئی ملنا چاہتا ہے تو ہم اسے انکار نہیں کر سکتے۔ میں چونکہ خبریں میرے پاس انفارمیشن بہت ساری ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ تک پہنچے، تو میں جلدی سے جو آج ٹی وی چینل کے اوپر DGI-SPR نے گفتگو کی وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف کے عہدے کو بلا وجہ موضوع بحث نہ بنایا جائے، یہ کسی کے مفاد میں نہیں۔ دیکھیں، کل خواجہ آصف صاحب نے جو کچھ کیا، بلا وجہ موضوع بحث بنایا، بلکہ سوالات ان سے ایسے کیے جاتے ہیں کہ آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا کیا ہوگا، اکتوبر بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس سے پہلے متعدد بار میں اور میرے جیسے کئی صحافی یہ بات کر چکے ہیں کہ اکتوبر بہت ظالم ہوگا، نومبر بہت ظالم ہوگا، کیونکہ ایک امپورٹنٹ تقرری ہونی ہے، اور اس لیے یہ سب کچھ کیا گیا۔ بعد میں نون لیگ یہ مانتی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یہ مانتے ہیں کہ جناب کہیں نہ کہیں غلطی تھی، کہیں نہ کہیں ڈفرینسز پائے جاتے تھے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے حوالے سے، اور خان صاحب نے خود بھی اس بات کو ایکسپلین کیا۔ اب سوال یہ کیا گیا کہ آپ آرمی چیف کی ایکسٹینشن کو کیسے دیکھتے ہیں، تو اس پہ انہوں نے جواب دیا کہ جناب ضرورت نہیں ہے، آپ کیوں بار بار آرمی چیف کا نام لیتے ہیں؟ آرمی چیف کہہ چکے، ریٹائرمنٹ ہوگی، بیان پہلے بھی آ گیا، جب وقت آئے گا تو وہ رخصت ہو جائیں گے، لیکن اس کے باوجود جان بوجھ کر گھسیٹا جاتا ہے۔ جب آپ کسی کو ایک دفعہ باز نہیں کرتے نا، 2 دفعہ نہیں روکتے، 3 دفعہ نہیں روکتے، تو پھر آپ کی عادت بن جاتی ہے۔ آپ نے مریم نواز کو آج تک نہیں روکا، آپ نے نواز شریف کو آج تک نہیں روکا، اور پوری قوم یہ جاننا چاہتی ہے کہ ان لوگوں میں ایسا کیا تھا کہ جو فوج کو برا بھی کہتے ہیں، گالیاں بھی نکالتے ہیں، اور ہر طرح کی خصوصیات پرکھتے ہیں کہ قوم کس کو سلوٹ کرے گی۔ آپ ان لوگوں کو کم راستہ نہیں روکتے، اور بلکہ آپ اتنی اخلاقی جرت نہیں ہے کہ آپ ان سے پوچھیں، نام لے کر پوچھیں کہ مریم نواز آپ نے کس کے کہنے پر یہ بیان دیا۔ یہ وہ معیار ہے جس کو پاکستان کی قوم بہت کلوزلی آبزرو کر رہی ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا پشاور کور کے حوالے سے کہ پاکستان آرمی ایک ممتاز فارمیشن ہے، اس اہم کور کی قیادت ہمیشہ بہترین پروفیشنلز نے کی، اور پھر سینئر سیاستدانوں کے حالیہ بیانات قابل افسوس ہیں، نامناسب ہیں۔ سیاسی قیادت سے توقع ہے کہ وہ ادارے کے خلاف متنازع بیانات سے اجتناب کریں۔ ایک ریکویسٹ کی ہے انہوں نے، دیکھیں اب ریکویسٹ وہ مانگی ہے مریم نواز کے نہیں، کیونکہ وہ تو نواز شریف صاحب کی بھی بات نہیں مان رہی، کیونکہ نواز شریف صاحب کی لائن کچھ اور ہے، پارٹی کی لائن کچھ اور ہے، شہباز شریف صاحب کچھ اور کہتے ہیں، نون کچھ اور کہہ رہی ہے، شین کچھ اور کہہ رہی ہے، اور مریم نواز کے لیے شاید یہ ماننا مشکل ہوگا۔ پھر یہ بھی بات ہوئی کہ بطور ادارہ کافی عرصے سے برداشت اور تحمل کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ برداشت کہاں جا کر ختم ہوتی ہے۔ پاکستان کے اداروں کو کیا اسی طرح بدنام کیا جائے گا؟ وہ بچے جو بچپن سے پاکستان آرمی کو ہمیشہ سے ایک قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور یہ قدر اور یہ محبت ان کے ساتھ ساتھ بڑی ہوتی ہے، کیا اس میں کمی واقع ہوگی، یا پھر اسی طرح ان لوگوں کے بیانات جو ہمیشہ سے بغض پر مبنی ہوتے ہیں، اپنے خاندانوں کی مروسی جو سیاست ہے اس پر مبنی ہوتے ہیں، کیا اس کی بھینٹ چڑھ جائیں گے؟ یاد رکھیے گا ویورز، آپ کسی لیفٹیننٹ جنرل کو برا بھلا کہیں، آرمی کے سپہ سالار کو برا بھلا کہیں، تو شاید وہ لوگ اتنا اس کا برا مت مانیں جتنا ایک سرحد پہ کھڑا ہوا عام فوجی سے برا مانتا ہے، جو اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر سرحد پر دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ہر وقت کھڑا ہے، آنکھوں میں نیند ہے لیکن اس کے باوجود وطن عزیز کی سرحدوں کی حفاظت کر رہا ہے۔ آپ ذرا سوچیں کہ اس پر کیا بیتے گی، اور پوری فورس کا مورال کہاں پہ گر جاتا ہے۔
पाकिस्तान की अवाम, 22 करोड़ अवाम तो सिर्फ सवाल कर रही है ना, मेरी तरह पूछ रही है कि जनाब मरीम नवाज में ऐसा क्या है, ना वो लीडर है, ना उसके कोई क्रेडिबिलिटी है, ना वो किसी सियासी जमात, सिर्फ क्रेडिबिलिटी ये है कि वो नवाज शरीफ की बेटी है, इसके अलावा क्या क्वालिफिकेशन है? वो खड़ी होकर पाकिस्तान के जनरल्स के बारे में जो कुछ कहती है और अदारे खामोश रहते हैं, ऐसा क्या है? ये सवाल है जो ना सिर्फ 22 करोड़ अवाम का है, बल्कि 70% जिसका आज तस्करा किया गया, वो फौज जो सरहदों पे खड़ी है, वो भी ये सवाल कर रही है पाकिस्तान के जिम्मेदारों से कि इसका जवाब ज़रूर दिया जाए और मुंह तोड़ जवाब दिया जाए। व्यूअर्स अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो कुछ तवील हो गई, खबरें ज़्यादा थी, लेकिन थोड़ा सा आज मैं जज्बाती भी हो गया, क्योंकि लंदन से कुछ खबरें अच्छी नहीं आई, क्योंकि खान साहब को गिरफ्तार और नज़रबंद करने की हिकमत अमली पर काम किया जा रहा है। बाज़ लोग ये भी कहते हैं कि सिर्फ ये एक वाटर्स को टेस्ट कर रहे हैं, लेकिन आई पर्सनली फील कि ये कुछ ना कुछ गलती ज़रूर करेंगे और राना सनाउल्लाह से ये गलती करवाई जाएगी जो इस तारीख की और इस अहद की सबसे बड़ी गलती होगी। अपने कमेंट ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।